बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खावर नईम हाशमी ऑफिशियल में आप सब दोस्तों को आदाब अर्ज करता हूँ। नाज़रीन, इससे पहले कि हम कहानी की तरफ जाएं, आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि जिन लोगों ने अभी तक खावर नईम हाशमी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो इसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, इसे लाइक करें और अपने दोस्तों को फॉरवर्ड करें। आज की कहानी बहुत दिलचस्प है क्योंकि इसमें एक किरदार ऐसा भी है जो लाखों दिलों की धड़कन रहा है। कहानी का उन्वान है रावलपिंडी के गेस्ट हाउस की एक शाम। तो नाजरीन, 1991 में जब बेनज़ीर साहबा की हुकूमत थी तो उन दिनों मुझे जंग रावलपिंडी में चीफ न्यूज़ एडिटर के तौर पर खिदमात अंजाम देने का भी मौका मिला। मेरी खुशकिस्मती थी कि जंग अखबार और रावलपिंडी की जो ज़िला कचहरी है वो बहुत करीब थे। ज़िला कचहरी के मेन गेट के बिल्कुल सामने एक गेस्ट हाउस था जो मुझे रहाइश के लिए मिल गया। वो गेस्ट हाउस इतना वसीओ अरीज था कि दोस्तों ने वहाँ महफिलें लगानी शुरू कर दी। ना सिर्फ लाहौर के, रावलपिंडी के, इस्लामाबाद के बहुत सारे दोस्त रोज़ाना वहाँ आते, बल्कि लाहौर से भी 2, 4, 3, 5 मेहमान जो है वो मेरे गेस्ट हाउस में ठहरे होते उस ज़माने में। और गेस्ट हाउस में एक किचन भी था और किचन ज़रूरत की तमाम चीज़ों से भरा रहता था। तो जब किसी का भी कुछ भी दिल चाहता तो वो बना लिया जाता, पका लिया जाता। चाय के दौर चलते, कॉफ़ी के दौर चलते, सियासत पे बातें होती। इस गेस्ट हाउस में जो मेहमान आया करते थे, मुस्तकिल मेहमान जो थे, वैसे तो बेशुमार लोग आते थे, लेकिन जो मुस्तकिल मेहमान थे उनमें आज़ाद कश्मीर के मौजूदा सदर बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब थे। एक सरकारी अदारे के सरबराह और सीनियर ब्यूरोक्रेट चौधरी सरवर साहब वहाँ आया करते थे। चौधरी सरवर साहब के साथ वहाँ पर जो मुकामी सियासतदान है वो भी बसा औकात आ जाते। लाहौर से मसूद बारी साहब, बारी अलीक साहब, मरहूम के साहबजादे जो अब खुद भी मरहूम हो चुके हैं, वो आ जाते। पंजाब असम्बली के साबिक डिप्टी स्पीकर राना शमीम अहमद खान भी वहाँ आते। एजाज विकी रज़ाइयाँ बड़ी मशहूर हुई थी। वो विकी रज़ाइयों वाले जो एजाज साहब थे वो मेरे बहुत करीबी दोस्तों में शामिल थे। वो भी अक्सर लाहौर से आ जाते। एक फिल्म थी जुल्म दा बदला और बेशुमार दूसरी फिल्मों के लिखारी हफीज़ अहमद साहब भी कभी कभार आ जाते। इस तरह दोस्तों का एक टोला, एक मजमा, एक हजूम मेरे गेस्ट हाउस में मौजूद रहता। जब मैं रात को ड्यूटी से वापस आता तो ये लोग मुझसे पहले ही गेस्ट हाउस में मौजूद होते और अक्सर सियासी मौज़ूआत पे गुफ्तगू रहती। तो सियासत चूँकि एक दिलचस्पी है, ब्यूरोक्रेट्स की भी, सियासतदानों की भी, सहाफ़ियों की भी, बेशुमार सहाफ़ी भी वहाँ आया करते थे। और इन मेहमानों में कभी कभी आने वाला एक मेहमान जिसको आप सब जानते हैं वो थी अदाकारा मुसर्रत शाहीन। मुसर्रत शाहीन ने उन दिनों अपनी एक सियासी पार्टी बना ली थी। सियासी पार्टी जो थी उनकी, उसने इंतखाबात में भी हिस्सा लिया था। मुसर्रत शाहीन मुसावात पार्टी के नाम से उन्होंने जमात बनाई थी
اور وہ مولانا فضل الرحمان کی انتخابات میں شکست کا باعث بھی بنی تھی، اور اس پہ بڑے کارٹون جو ہے وہ اخبارات میں لگے تھے۔ ایک کارٹون تو مجھے یاد ہے جس میں مسرت شاہین جو ہے وہ تانگا چلا رہی ہے اور مولانا فضل الرحمان تانگے کی پچھلی نشست پہ بیٹھے ہوئے ایسے لگ رہا ہے کہ ابھی نیچے گر جائیں گے۔ تو بہرحال ایک بہت زبردست زمانہ تھا جس کی میں بات کر رہا ہوں۔ تو ہم بات کریں گے آج صرف ایک واقعہ کی، ایک شام کے واقعہ کی، کہ ایک شام اس گیسٹ ہاؤس میں کیا ہوا۔ میں آفس سے ڈیوٹی ختم کر کے جب گیسٹ ہاؤس واپس پہنچا تو وہاں بڑے زور و شور سے سیاسی بحث جاری تھی، اور یہ بے نظیر حکومت کے ختم ہونے سے کوئی 1 2 3 مہینے پہلے کا واقعہ ہے جو میں آپ کو سنا رہا ہوں۔ میں بھی آیا، پتہ چلا کہ دوستوں نے کھانا بھی تیار کیا ہوا ہے۔ ہم کھانے سے پہلے میں نے بھی گفتگو میں حصہ لیا۔ ابھی ہم باتیں ہی کر رہے تھے کہ اداکارہ مسرت شاہین مین کمرے میں انٹر ہوتی ہیں۔ اس دن ان کے ساتھ ایک 12-13 سال کا لڑکا بھی تھا مسرت شاہین کے ساتھ۔ مسرت شاہین نے اس لڑکے کا نام ریمبو بتایا اور کہا کہ اس بچے کو میں نے اپنا پرسنل سیکرٹری رکھا ہوا ہے۔ عمر اس کی 14 یا 15 سال سے زیادہ نہیں ہوگی اس بچے کی۔ باتیں ہو رہی تھی، مسرت شاہین کو جو نشست ملی، کرسی ملی، وہ چودھری سرور صاحب جو انتہائی سینئر بیوروکریٹ تھے ان کے ساتھ والی کرسی پہ وہ بیٹھ گئی۔ چودھری سرور صاحب کی مسرت شاہین سے یہ وہاں پہلی ملاقات تھی، حالانکہ چودھری سرور زیادہ آنے والوں میں جو اکثر لوگ آتے تھے میرے پاس ان دوستوں میں شامل تھے، لیکن ان کی کبھی مسرت شاہین سے پہلے ملاقات نہیں تھی، اور باتوں باتوں سے پتہ چلا کہ وہ مسرت شاہین کے بہت عاشق ہیں۔ سب لوگ آپس میں گفتگو کر رہے تھے کہ اچانک وہاں کا ماحول بدلا۔ لوگوں نے دیکھا کہ چودھری سرور مسرت شاہین کے قدموں میں بیٹھ جاتے ہیں۔ ان کے قدموں میں بیٹھ کے پہلے ان کے قدم دبانا شروع کرتے ہیں، ان کے پاؤں دبانا شروع کرتے ہیں مسرت شاہین کے۔ سب لوگ اپنی اپنی بھول کر ساری گفتگو غارت ہو گئی، سب کا دھیان چودھری سرور کی طرف تھا۔ چودھری سرور مسرت شاہین کی محبت میں اتنے محو اور گم تھے کہ پتہ نہیں کیا ہوا کہ پاؤں دباتے دباتے انہوں نے مسرت شاہین کے پاؤں چاٹنا شروع کر دیے۔ یہ ایک بہت زبردست موڑ تھا اس شام کی جو گیدرنگ تھی۔ سب لوگ ششدر تھے، ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ مسرت شاہین نے جب یہ منظر دیکھا کہ چودھری سرور صاحب ان کے پاؤں چاٹنے لگے ہیں اور سب لوگ ان کی طرف متوجہ ہیں، تو مسرت شاہین ایک دم کرسی سے اٹھی اور انہوں نے وہاں موجود لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، میری ایک میٹنگ ہے، میں نے وہاں ضروری جانا ہے، ورنہ میں کچھ دیر اور بیٹھتی۔ پھر مسرت شاہین نے چودھری سرور صاحب کو مخاطب کیا جو ان کے قدموں میں بیٹھے ہوئے تھے، کہنے لگی، چودھری صاحب یہ لڑکا ریمبو جو میرے ساتھ آیا ہے، اس کو میں یہیں چھوڑے جا رہی ہوں، یہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا۔ مسرت شاہین کی اس بات پر ایک اجتماعی کہکا گونجا، اور یہ کہکا اتنا بلند تھا اور اتنی دیر تک چلا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔
चौधरी सरवर साहब सुना है आजकल बीमार हैं, तो ये कहानी मैं उनको भी भेजूंगा, क्योंकि वो बीमार ज़रूर हैं लेकिन उनका आशिकाना मजाज आज भी उसी तरह जवान है। थैंक यू वेरी मच।